अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स। अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको हमेशा खुशहाल आबाद और अपनी रहमत के साए में महफूज रखे, आमीन। मेरे प्यारे व्यूवर्स, ज़रा रुकिए और तवज्जो से सुनिए, क्योंकि ये पैगाम ख़ास तौर पर भाइयों के लिए बहुत ज़रूरी है। मेरे प्यारे व्यूवर्स, ज़िंदगी में हम जब बड़े होते हैं तो जिस रिश्ते को हम अक्सर नज़रअंदाज करना शुरू कर देते हैं ना, वही रिश्ता हमें सबसे ज़्यादा दुआएं देता है। हम जिनके बगैर खुद को मजबूत समझने लगते हैं, असल में वहीं से हम कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं। आज मैं इसी रिश्ते की बात करने आई हूँ, जिसकी खामोशी अक्सर सुनी नहीं जाती, लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला के यहाँ सबसे पहले सुनी जाती है। और वो रिश्ता है बहन का अपने भाई से रिश्ता। ये वो रिश्ता है जो शोर नहीं मचाता, लेकिन जिंदगी भर साथ निभाता है। मैं भी एक बहन हूँ और मैं जानती हूँ कि बहन भाई का रिश्ता कहीं से शुरू नहीं होता, ये बचपन से जुड़ा होता है। बचपन में बहन सिर्फ साथ खेलने वाली नहीं होती, वो भाई की ढाल होती है। जब कभी बचपन से बाप से डांट पड़ती थी ना, तो बहुत दफ़ा बहन आगे आकर खड़ी हो जाती थी, खामोशी से, बगैर शिकायत के। बस वो ये चाहती थी कि भाई किसी तरह अब्बू की डांट से बच जाए। स्कूल का कोई मसाइल हो, किसी ने कुछ कह दिया हो या दिल उदास हो, बहन वो होती है जिसके सामने भाई अपनी कमजोरी नहीं छुपाता। वो आंसू भी देख लेती है जो सबसे छुपा लिए जाते हैं। बचपन में भाइयों की सारी खुशियाँ अपनी बहनों के साथ जुड़ी होती हैं। कभी वो अपनी खुशी छोड़ देती है, कभी अपनी चीज खामोशी से भाई के हाथ में रख देती है। और भाइयों को ये भी याद नहीं रहता कि उसने कब भाई की खुशी को अपनी खुशी पर तरजीह दी। जिसके साथ वो हंसना सीखते हैं, रूठना सीखते हैं और मान जाना सीखते हैं। इसीलिए जिंदगी में जब भी पहली बार दिल घबराता है ना, तो जुबान पर सबसे पहले बहन का नाम आता है। वक्त गुजरता है, भाई बड़े हो जाते हैं और जैसे जैसे वो खुद को अहम समझने लगते हैं, बहन का किरदार खामोशी से पीछे होना शुरू हो जाता है। वो कम बोलती है, कम मांगती है, कम शिकवा करती है, क्योंकि उसे सिखा दिया जाता है अच्छी बहन वो होती है जो समझौते करे, जो खामोश रहे। यहाँ से बहन की कुर्बानी रोज का मामूल बन जाती है। मेरे प्यारे व्यूवर्स, आज भी बहुत से घरों में बहनों को बोझ समझा जाता है, उनकी तालीम रोक दी जाती है, उनकी राय दबाई जाती है, उनकी खुशियों को कुचल दिया जाता है। और अफसोस, कभी कभार ये जुल्म हद से बढ़ जाता है कि गैरत के नाम पर उसकी जिंदगी ही छीन ली जाती है। ये वो हकीकत है जो अक्सर छुपी रहती है, जो अक्सर नज़रअंदाज कर दी जाती है। मगर जो भाई अपनी बहन के हक में खड़ा होता है ना, वो जानता है कि बहन का रिश्ता सिर्फ रिश्ता नहीं, ये एक मोहब्बत, कुर्बानी और दुआओं का समुंदर है। मेरे प्यारे व्यूवर्स, इस्लाम ने बहनों के साथ इज्जत, मोहब्बत और एहतराम का हक दिया है। मगर अफसोस, आज भी बहुत से घरों में बहनें अपने ही हक से महरूम रह जाती हैं। ये महरूमी सिर्फ चीज़ों या पैसों की नहीं, ये वो एहसास है कि वो भी भाइयों के बराबर की अहमियत रखती हैं, कि उनकी राय भी सुननी चाहिए, कि उनकी खुशी भी अहम है। मेरे प्यारे व्यूवर्स, ये कोई मेरा जुमला नहीं है, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो बहनों और बेटियों के साथ भलाई करता है, अल्लाह सुब्हाना ताला उसके लिए जन्नत वाजिब फरमा देता है। अब ज़रा सोचिए, हम जन्नत तो चाहते हैं, मगर जन्नत के रास्ते में खड़े रिश्तों को नज़रअंदाज कर देते हैं। फिर वो वक्त आता है जब बहन की शादी की बात होती है। ये उसकी ज़िंदगी का सबसे अहम फैसला होता है, लेकिन भाई कहते हैं ये बेहतर है, ये मुनासिब है, ये हालात के मुताबिक है। लेकिन भाई ये नहीं पूछते कि उस बहन के दिल में क्या है। भाई उसकी खामोशी को रजामंदी समझ लेते हैं और एक लड़की से उसकी पूरी जिंदगी का फैसला खामोशी से कबूल करवाते हैं। ये बहुत बड़ी नाइंसाफी है। शादी के बाद बहन की जिंदगी बदल जाती है, नया घर, नए लोग, नए असूल। लेकिन बहन की जिंदगी में एक चीज नहीं बदलती, वो अभी भी
اپنے بھائی کو اپنا سمجھتی ہے۔ وہ اب بھی یہ سوچتی ہے کہ اگر کچھ ہوا تو میرا بھائی ہے نا، لیکن بھائی تو اپنی زندگیوں میں مصروف ہو جاتے ہیں، اتنے مصروف کہ فون کرنا بھی مشکل لگنے لگتا ہے۔ ان کے پاس ہر چیز کے لیے وقت ہوتا ہے، لیکن بہن کے لیے اکثر وقت نہیں نکلتا۔ میرے پیارے ویورز، بہت افسوس کے ساتھ آج بہت سے بھائیوں کی یہ سوچ بن چکی ہے کہ بہن آئے گی تو خرچے بڑھ جائیں گے، چند دن کے لیے آئے تو بھی وہ خود پر بوجھ سمجھنے لگتے ہیں، حالانکہ بہن بوجھ نہیں ہوتی، بہن کے قدموں کے ساتھ برکت آتی ہے۔ وہ خرچے تو گنتے ہیں لیکن بہن کے ساتھ آئی ہوئی برکت کو نہیں گنتے۔ میرے پیارے ویورز، ذرا دل سے ایک بات سنیے، اکثر بھائیوں کے پاس اپنی بیوی اور بچوں کی بڑی بڑی خواہشات پر خرچ کرتے ہوئے بالکل نہیں سوچتے کہ حالات کیسے ہیں، لیکن جب عید آتی ہے یا کوئی خاص موقع آتا ہے اور والدین کہتے ہیں بیٹا اپنی بہنوں کو بھی عید دینی ہے، تو فوراً کہا جاتا ہے امی حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ میرے پیارے مسلم بھائیوں، یہ وہی بہن ہے جب کبھی آپ مشکل میں آتے تھے جس کے ہاتھ سب سے پہلے تمہارے لیے دعا کوٹتے تھے، اور افسوس آج اسی بہن کی خوشی کے وقت تم کہتے ہو حالات خراب ہیں۔ کیا واقعی حالات خراب ہوتے ہیں یا ترجیحات بدل جاتی ہیں؟ یہ پیسوں کا مسائل نہیں، یہ احساس کا مسائل ہے۔ میرے پیارے ویورز، ایسا بھی اکثر ہوتا ہے، جب تک والدین زندہ ہوتے ہیں تب تک تو بھائی بہنوں کا حال چال بھی پوچھ لیتے ہیں، ان کے گھر جا کر ان کے سر پر ہاتھ بھی رکھتے ہیں، لیکن جب والدین دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں تو بہنیں اکیلی ہو جاتی ہیں، تب بھائیوں کو خبر نہیں ہوتی کہ وہ کس حال میں ہیں۔ میرے پیارے مسلم بھائیوں، ایسا ہرگز نہ کیا کریں، والدین کے بعد بہنوں کے اور قریب ہو جائیں، کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ کسی مشکل میں ہوں اور راتوں کو رو کر اپنے ماں باپ کو یاد کریں، یہ کہتے ہوئے کہ کاش آج امی ہوتی، کاش آج ابو ہوتے۔ تو ذرا سوچئے، کیا والدین اپنی بیٹی کو تکلیف میں دیکھ کر اور بھائی کو احساس بھی نہ ہو تو ان کی روحیں کیا خوش ہوں گی؟ میرے پیارے ویورز، یاد رکھیے، بہن کے کچھ دکھ ایسے ہوتے ہیں جو وہ کسی سے نہیں کہہ پاتی، وہ دل میں ایک نام سوچتی ہے اپنے بھائی کا، اگر بھائی ہی سننے والا نہ ہو تو بہن خاموش ہو جاتی ہے۔ میرے پیارے ویورز، اگر آج آپ کی بہن آپ سے ناراض ہے یا آپ کسی بات پر بہن سے ناراض ہیں تو خدا کے لیے اس ضد کو چھوڑ دیں، یہ رشتے زندگی میں بار بار نہیں ملتے۔ بھائیوں کو بہنوں کو دوبارہ اہم بنانا ہوگا، ان کی بات سننی ہوگی، ان کی خوشی کو اہمیت دینی ہوگی۔ ہمیں بہن کو صرف قربانی نہیں، انسان سمجھنا ہے، کیونکہ جس گھر میں بہن خوش ہو نا، وہاں برکت بھی رہتی ہے۔ رشتے جب ساتھ ہوتے ہیں تو عام لگتے ہیں، اور جب بچھڑ جائیں تو زندگی بھر خاص بن کر رلاتے ہیں۔ اسی لیے آج بات کر لیجئے، آج ضد چھوڑ دیجئے، کیونکہ بعد میں صرف احساس رہ جاتا ہے، موقع نہیں۔ میرے پیارے ویورز، اپنا خیال رکھیے گا، دلوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد رکھیے گا، اور ہمیشہ اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کرتے رہیے گا۔ اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔